तुम्हारे डैडी फिर से वही पुरानी कमीज पहनकर मेरे मेहमानों के सामने आ गए थे। मुझे कितनी शर्मिंदगी उठानी पड़ी। तुम्हें उन्हें किसी ओल्ड होम में भेज देना चाहिए। शहर के सबसे महंगे इलाके में सलमान का एक दफ्तर था। सलमान अपनी कुर्सी पर बैठा एक बड़ी डील साइन कर रहा था। इसके चेहरे पर फतह की मुस्कुराहट थी, लेकिन इसकी आंखों में वो सुकून नहीं था जो एक मुतमईन इंसान की पहचान होता है। सलमान के लिए इसकी कामयाबी ही इसका सबसे बड़ा खुदा था। वो समझता था कि इसने जो कुछ भी हासिल किया है वो सिर्फ इसकी अपनी मेहनत और जहानत का नतीजा है। इसे याद नहीं था कि इस मुकाम तक पहुंचने के लिए किसी ने अपने खून को पसीना बनाया था। इसी शाम जब वो अपने शानदार बंगले पर पहुंचा तो इसे ड्राइंग रूम में अपने वालिद बाबा मुश्ताक बैठे नज़र आए। बाबा मुश्ताक के कपड़े सादा थे, इनके हाथ मजदूरी की वजह से खुरदरे थे और वो इस माहौल में बिल्कुल अजनबी लग रहे थे। नौरीन, सलमान की बीवी, गुस्से में इसके पास आई। तुम्हारे डैडी फिर से वही पुरानी कमीज पहनकर मेरे मेहमानों के सामने आ गए थे। मुझे कितनी शर्मिंदगी उठानी पड़ी। तुम्हें उन्हें किसी ओल्ड होम में भेज देना चाहिए या फिर इन्हें गांव वापस छोड़ आओ। ये हमारे स्टेटस के मुताबिक नहीं है। सलमान ने अपने वालिद की तरफ एक हिकारत भरी नज़र डाली। इसे अपने वालिद की सादगी अच्छी नहीं लगती थी। इसने सर्द लहजे में कहा, ठीक है नौरीन, मैं कल ही इनसे बात करूँगा। अगले दिन सलमान बाबा मुश्ताक के कमरे में गया। बाबा मुश्ताक एक पुरानी तस्वीर देख रहे थे जिसमें नन्हा सलमान इनके कंधों पर बैठा हंस रहा था। बाजी, मैं सोच रहा था कि शहर का शौर आपकी सेहत के लिए ठीक नहीं है। मैंने गांव वाले घर की मुरम्मत करवा दी है। आप वहाँ सुकून से रहेंगे। मैं हर माह पैसे भेज दिया करूँगा, सलमान ने बगैर नज़रें मिलाए कहा। बाबा मुश्ताक ने एक तवील सांस ली। वो जानते थे कि ये सुकून का मशवरा नहीं बल्कि छुटकारे की कोशिश है। इन्होंने सिर्फ इतना कहा, जैसा तुम ठीक समझो बेटा, बस एक बार मुझे अपने पोते दानियाल से मिलने दो। सलमान ने बेहिस्से से जवाब दिया, वो अभी सो रहा है, इसे डिस्टर्ब ना करें। गाड़ी बाहर खड़ी है, आपका सामान रखवा दिया गया है। बाबा मुश्ताक खामोशी से उठे। इन्होंने अपना वो पुराना लकड़ी का संदूक उठाया जिसे वो हमेशा अपने पास रखते थे और बगैर किसी शिकायत के घर से निकल गए। सलमान को लगा जैसे इसके सर से एक बहुत बड़ा बोझ उतर गया हो। वो नहीं जानता था कि वो बोझ नहीं, इसकी छत थी। 5 साल गुजर गए। सलमान की दौलत में मज़ीद इजाफा हुआ, लेकिन इसके घर का सुकून बर्बाद हो गया। नौरीन अब अक्सर पार्टियों में रहती और सलमान के पास अपने बेटे दानियाल के लिए भी वक्त नहीं था। दानियाल अब बड़ा हो चुका था और वो अपने बाप के बेहिस्सी को महसूस करता था। एक दिन सलमान को गांव से एक ख़त मिला। यह मास्टर जी का ख़त था जिस पर लिखा था कि बाबा मुश्ताक की तबीयत बहुत नासाज है और वो आखिरी बार सलमान को देखना चाहते हैं। इसके चंद दिन बाद ही इसे इत्तला मिली कि बाबा मुश्ताक इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं। सलमान को थोड़ा सा दुख हुआ, लेकिन पछतावा अब भी नहीं था। वो सिर्फ जनाजे में शिरकत के लिए गांव पहुंचा। गांव के लोग इसे देखकर खामोश हो गए। इनकी नज़रों में एहतराम नहीं बल्कि मलामत थी। जनाजे के बाद मास्टर जी सलमान के पास आए। इनके हाथ में वही पुराना लकड़ी का संदूक था जो बाबा मुश्ताक अपने साथ ले गए थे। सलमान, तुम्हारे वालिद ने कहा था कि ये संदूक तुम्हारे हवाले कर दूं जब वो ना रहें। इन्होंने कहा था कि इसमें तुम्हारी अमानत है। मास्टर जी ने नम आंखों से कहा। सलमान ने बेजारी से संदूक खोला। इसे लगा शायद कोई पुरानी कागजात या कुछ पैसे होंगे, लेकिन संदूक के अंदर जो कुछ था, इसे देखकर सलमान के पैरों तले से ज़मीन निकल गई। सबसे ऊपर एक छोटी सी डायरी थी जिसके सफ़हात पीले पड़ चुके थे। सलमान ने इसे खोला तो पहले ही सफ़े पर इसके बचपन की एक तस्वीर थी और नीचे लिखा था, मेरा बेटा सलमान, मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी कमाई। जैसे जैसे सलमान ने सफ़हात पलटे, इसके सामने सच्चाई की वो तहें खुलने लगीं जो इसने कभी देखने की कोशिश ही नहीं की थी। डायरी में बाबा मुश्ताक ने अपनी ज़िंदगी के वो राज लिखे थे जो इन्होंने कभी किसी को नहीं बताए थे। एक सफ़े पर लिखा था, आज सलमान की यूनिवर्सिटी की फ़ीस जमा करवानी थी। मेरे पास पैसे नहीं थे। मैंने अपनी एक किडनी एक प्राइवेट क्लिनिक में बेच दी। सलमान को बताया कि मुझे बोनस मिला है। वो कितना खुश था। इसकी खुशी देखकर मेरा दर्द ख़त्म हो गया। सलमान के हाथ कांपने लगे। इसे याद आया कि एक बार इसके वालिद कई हफ्तों तक अस्पताल में रहे थे और इन्होंने कहा था
کہ انہیں معمولی انفیکشن ہوا ہے۔ اسے اب سمجھ آیا کہ وہ انفیکشن نہیں، اس کی تعلیم کی قیمت تھی۔ اگلے صفحے پر لکھا تھا، آج سلمان کی بڑی کمپنی شروع ہو رہی تھی، اسے سرمائے کی ضرورت تھی۔ میں نے وہ تمام زمین بیچ دی جو میری نسلوں کی نشانی تھی، اور سلمان سے جھوٹ بولا کہ ایک انویسٹر نے اس کے بزنس میں پیسہ لگایا ہے۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ اسے لگے کہ اس کا باپ ایک غریب کسان ہے۔ سلمان کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے۔ اسے وہ دن یاد آیا جب اس نے اپنے بزنس پارٹنرز کو فخر سے بتایا تھا کہ اس کی محنت دیکھ کر ایک بڑے انویسٹر نے اسے سپورٹ کیا ہے۔ وہ انویسٹر کوئی اور نہیں، اس کا وہ باپ تھا جسے وہ بوجھ سمجھتا تھا۔ صندوق کی تہہ میں ایک خط تھا جو بابا مشتاق نے اپنی وفات سے چند دن پہلے لکھے تھے۔ میرے پیارے بیٹے سلمان، مجھے معلوم ہے کہ تم بہت مصروف ہو۔ شہر کی زندگی بہت تیز ہے، وہاں رشتوں کے لیے وقت نکالنا مشکل ہوتا ہے۔ مجھے تم سے کوئی گلہ نہیں ہے کہ تم نے مجھے گاؤں بھیج دیا۔ حقیقت تو یہ ہے کہ میں خود بھی وہاں ایڈجسٹ نہیں ہو پا رہا تھا۔ تمہاری نورین اور تمہارا معیار زندگی بہت اونچا ہے اور میں ایک معمولی انسان ہوں۔ سلمان، اس صندوق میں کچھ پیسے بھی ہیں، یہ وہ رقم ہے جو تم مجھے ہر ماہ بھیجتے تھے۔ میں نے اس میں سے 1 روپیہ بھی خرچ نہیں کیا۔ میں نے سوچا کہ تمہارے بزنس میں کبھی ضرورت پڑ سکتے ہیں، یا شاید میرے پوتے دانیال کی شادی کے کام آ جائے۔ بیٹا، بس ایک بات یاد رکھنا، دولت تو آنے جانے والی چیز ہے، لیکن وہ ہاتھ دوبارہ نہیں ملتے جو تمہارے لیے دعا مانگتے مانگتے تھک گئے ہوں۔ میں جا رہا ہوں، لیکن میری دعائیں ہمیشہ تمہارے ساتھ رہیں گی۔ مجھے معاف کر دینا اگر میں کبھی تمہاری شرمندگی کا باعث بنا ہوں۔ سلمان نے وہ خط اپنے سینے سے لگا لیا اور وہیں مٹی پر بیٹھ کر دھاڑے مار کر رونے لگا۔ اسے ایسا لگا جیسے اس کے چاروں طرف آگ لگی ہو۔ اس نے وہ سچ دیکھ لیا تھا، لیکن بہت دیر ہو چکی تھی۔ سلمان واپس شہر آیا، لیکن اب وہ پہلے والا سلمان نہیں تھا۔ بنگلے کی ہر دیوار اسے کاٹنے کے لیے دوڑتی۔ نورین جب بھی فضول خرچ کرتی یا کسی کا مذاق اڑاتی، سلمان کو بابا مشتاق کے کھردرے ہاتھ یاد آ جاتے۔ اس نے نورین کو بلا کر وہ صندوق دکھایا۔ نورین دیکھو، یہ ہے وہ اسٹیٹس جس پر ہم فخر کرتے تھے۔ یہ گھر، یہ گاڑیاں، یہ سب میرے باپ کے خون اور اس کے جسم کے ٹکڑوں سے بنے ہیں۔ ہم کتنے گرے ہوئے لوگ ہیں کہ ہم نے اس شخص کو بوجھ سمجھا جس نے ہمارے لیے خود کو مٹا دیا۔ نورین بھی خاموش ہو گئی، اس کے پاس کہنے کو کچھ نہیں تھا۔ سلمان نے اپنا بزنس اپنے پارٹنرز کے حوالے کیا اور اپنے جائیداد کا بڑا حصہ ان غریب کسانوں اور بوڑھوں کے لیے وقف کر دیا جن کے اولادوں نے انہیں چھوڑ دیا تھا۔ اس نے گاؤں میں ایک بہت بڑا ہسپتال بنوایا جس کا نام مشتاق میموریل رکھا۔ وہ اب اکثر اپنے والد کی قبر پر جا کر گھنٹوں بیٹھا رہتا۔ وہ اب بھی امیر تھا، لیکن اس کی امیری اب اس کے دل میں تھی، بینک بیلنس میں نہیں۔ اس نے اپنے بیٹے دانیال کو اپنی گود میں بٹھا کر سب کچھ بتایا۔ بیٹا، زندگی میں کبھی کسی ایسے انسان کا دل نہ دکھانا جس نے تمہیں خود سے بڑا بنانے کے لیے خود کو چھوٹا کر لیا۔ سچائی ہمیشہ سامنے آتی ہے، لیکن کبھی کبھی ہم اسے دیکھنے میں اتنی دیر کر دیتے ہیں کہ ہمارے پاس صرف پچھتاوا باقی رہ جاتا ہے۔ کہانی کا اختتام اس کچے گھر کے صحن میں ہوتا ہے جہاں بابا مشتاق بیٹھا کرتے تھے۔ سلمان اب وہاں ایک سادہ سی زندگی گزار رہا تھا۔ وہ اب بھی کام کرتا تھا، لیکن اب اس کا مقصد صرف پیسہ کمانا نہیں بلکہ لوگوں کی دکھ بانٹنا تھا۔ اس نے محسوس کیا کہ اس کے والد اب بھی اس کے ساتھ ہیں۔ جب وہ کسی غریب کی مدد کرتا تو اسے اپنے کندھوں پر وہی پرانا بوجھ محسوس ہوتا، وہی بوجھ جو اسے بچپن میں اس کے والد نے اٹھا کر محسوس کیا تھا کہ بیٹا میں ہوں نا۔ سلمان نے سچ دیکھ لیا تھا، اور اگرچہ اسے دیکھنے میں دیر ہو گئی تھی، لیکن اس سچ نے اسے ایک نیا انسان بنا دیا تھا۔ اس نے جان لیا تھا کہ دنیا کی سب سے بڑی دولت محبت اور قربانی ہے، اور سب سے بڑی ناکامی اپنوں کو کھو کر پانا ہے۔ پیارے دوستوں، امید کرتا ہوں یہ کہانی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ کہانی آپ کو اچھی لگی ہو تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔